काबिल एहतराम नाजरीन और सामीन इकराम, आपको आज के इस वीडियो में वेलकम है। आज मैं आपके खिदमत में एक इंसानी ज़िंदगी के अहम पहलू पर गुफ्तगू करूँगा, और वो जो पहलू है वो कहानियाँ हैं। कहानियाँ ऐसी चीज़ें होती हैं जो दुनिया के हर सकाफत में, हर कल्चर में, हर फैमिली में पसंद की जाती हैं और बहुत लंबे अरसे से इंसानी तारीख में कहानियाँ जो हैं वो बहुत ही पावरफुल टूल में बनते रहे हैं एजुकेशन के लिए, वैल्यूज टीचिंग के लिए, एथिक्स के लिए, हिस्ट्री ट्रांसमिट करने के लिए और बहुत सारे असरार और रमूज को जो आम जबान में बयान किए नहीं जा सकते हैं, डिस्क्राइब नहीं किए जा सकते हैं, उन्हें कहानियों के जरिए बयान किया जाता है। दुनिया के सारे अध्ययन में, दुनिया की तारीखों में, मजहबी रिवायात में कहानियां जो है वो पावरफुल टूल रही हैं। तो इसलिए कहानियां जो हैं, एक्सक्यूज मी, वो ऐसी चीजें हैं जो बच्चों से और बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक पसंद किए जाते हैं। मेरे जो ग्रांड बच्चे हैं वो हर वक्त यही कहेंगे, दादा कोई स्टोरी सुनाओ। एक नवासी है, वो भी हर वक्त यही बोलती है, मुझे एक कहानी सुनाओ। तो नाना कहानी सुनाओ, दिन में या रात को सोते वक्त। मैं अमेज हो जाता हूँ। इसी तरह मेरे फ्रेंड्स हैं, दोस्त अहबाब है जो मुझे जानते हैं कि मुझे कहानियों में दिलचस्पी है, जोक्स में दिलचस्पी है, तो वो भी मुझे अक्सर बेशतर मुझसे पूछते हैं, ख्वाहिश करते हैं, यार कोई जोक सुनाओ या स्टोरी सुनाओ। और मैंने बहुत स्टोरीज पढ़ी अपनी जिंदगी में और बनाई भी। अभी रिसेंटली एक पेरेंट ने मुझसे कहा, सर मेरा जो बेटा है वो मुझे कहता, डैडी मुझे स्टोरी सुनाओ, और मुझे कोई स्टोरी आती नहीं, तो मैं क्या करूं। तो मैंने कहा, भाई मेरे वीडियो सुन लो, उसमें बहुत सारी कहानियां आपको मिलेंगी, कम से कम वहां से शुरू करो। और फिर मैंने बोला, और दुनिया में बहुत सारी किताबें हैं, जिस भी जबान में आपको चाहिए आप किताबों में देख लें, स्टोरीज भरी पड़ी। बड़े दुख की बात है कि अगर किसी माँ बाप को सिरे से कोई स्टोरी नहीं आती हो। लेकिन फिक्र न कीजिए, मैं क्या करता हूँ, कुछ तो स्टोरीज हैं, कुछ मैं बात करते करते मैं अपनी जिंदगी से, अपनी औलाद की जिंदगी से, जो भी जिंदगी में मैंने देखा है, सुना है और फेस किया है, उनकी स्टोरीज बना के फिर सुना लेता हूँ। कभी कभार वो जांच लेते हैं कि आप हमारी कहानी सुना रहे हो या अपनी कहानी सुना रहे हो। बाज़ औक़ात मैं ऐसा सुनाता हूँ जो उनके लिए ऑन द वन हैंड ऑ एंड वंडर और इंक्विजिटिवनेस पैदा होती है। एजुकेशनली एक्सट्रीमली यूजफुल है स्टोरीज, मैं बना लेता हूँ। कुछ के साइंटिफिक जो एंगल्स हैं उनको स्टोरी की सूरत में मैं सुना लेता हूँ। और मेरा पर्पस ये होता है, पर्टिकुलरली यंग बच्चों को स्टोरीज सुनाते वक्त, कि उनके अंदर से इमेजिनेशन फ्लेयर अप हो जाए, यानी वो खुद अपनी जिंदगी में भी इसी तरह स्टोरीज बना सके। और स्टोरीज के जरिए उनको ऑन द वन हैंड साइंस पढ़ाने की कोशिश करता हूँ, ऑन द अदर हैंड हिस्ट्री, ऑन द अदर हैंड मोरालिटी एंड एथिक्स भी। आप इनके जरिए बहुत सारे अखलाक की चीजें सुना सकते हैं, और इंसानी जिंदगी की जो मुश्किलात हैं उनसे कैसे निपटा जाए उसके बारे में भी हम कहानियां मुअस्सर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जितना भी नाम लें, वो उनके जरिए बहुत कुछ हम
स्टोरीज के जरिए एकम्प्लिश कर सकते हैं। तो मैं पेरेंट्स से भी, ग्रैंड पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अपनी जिंदगी की कहानियां सुनाएं। आप कहाँ पैदा हुए, कैसे तालीम हासिल की या कोई हुनर सीखा, किन मसलों से गुजरे, किन पेचीदगियों से गुजरे, ये आपके अंदर आप खुद कहानी है। अगर कोई किताब नहीं पढ़ पाते हैं तो किताबें पढ़नी चाहिए कहानियों की, अगर नहीं पढ़ पाए हैं तो खुद अपनी जिंदगी से मिसालें सुनाएं। और अगर आप याद करेंगे तो आपके पास हजारों कहानियां हैं, तो वो कहानियां भी सुना सकते हैं। तो इसलिए मैं कुछ कहानियां हिस्ट्री से सिलेक्ट करना चाहता हूं और छोटी छोटी कहानियां आपके खिदमत में डिस्कस करना चाहता हूं। उनके पीछे मोरल क्या है, एसेंस क्या है, मैसेज क्या है, और इन स्टोरीज को हम फिर कैसे सुना सकते हैं। एक बात अहम है कि स्टोरी को डल तरीके से सुनाएंगे कोई नहीं एंजॉय करेगा। स्टोरीज को सस्पेंस के तौर पर, सवालात के तौर पर, सवालात के जरिए, बॉडी एक्शंस के जरिए, पता है फिर क्या हुआ, अरे मत पूछो इसके बाद क्या हुआ, आप लाइवलीनेस के साथ, थकावट के साथ नहीं, बोरियत के साथ नहीं, आप खुशी से मजे ले लेके सुनाए। मुझे एंजॉय करते हैं तो उनको अच्छा लगता है, एंजॉय करते हैं। और आधी कहानी भी आपने पूरी नहीं सुनाई होगी, वो फिर सो चुके हैं। तो ये बड़ा सूदिंग भी है, साइकोलॉजिकली बहुत सूदिंग है। हाँ, अलबत्ता ज़हन में रखिएगा, पर्टिकुलर रात को सोते वक्त डरावने स्टोरीज नहीं सुनाइएगा, वो नहीं अच्छे हैं, वो ना ही बेहतर इम्पैक्ट ला सकते हैं उनके नींद पर और उनके साइकोलॉजी पर। कोशिश करें कि हैप्पी, सस्पेंस ऑफ कोर्स नो प्रॉब्लम, लेकिन देवमालाई, जिन्नात की, बहुत खौफनाक जानवरों की कहानियां, ये चीजें सुनाने से, पर्टिकुलरली अर्ली एज में टीनेजर्स हैं तो थोड़ा सा गुरेज करना बेहतर है, बाद के स्टेजेस में आप सुना सकते हैं। तो आइए, ये हम बोलते रहेंगे जनरल बातें। आज मुझे आपको एक ऐसी कहानी सुनाने दीजिए जो ऑन द वन हैंड एक स्टोरी है, ऑन द अदर हैंड एक जोक भी है। लेकिन ये किसी मामूली शख्स ने ये स्टोरी नहीं सुनाई है, बल्कि एक अजीम सूफी जिनको हम मौलाना जलालुद्दीन रूमी के नाम से याद करते हैं, उन्होंने अपनी मसनवी में इसका जिक्र किया। उनके मसनवी में बहुत सारे पावरफुल स्टोरीज है, जिनमें से कुछ स्टोरीज मैं आपके लिए ला रहा हूँ। चूंकि ओरिजिनल पर्शियन में है, तर्जुमे या तो बहुत कम है या हमेशा अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए आप पढ़ नहीं पाएंगे। लेकिन अगर आपके नज़र में स्टोरीज ऑफ मौलाना रूमी कहीं नजर आए, जरूर पढ़िएगा, अपने बच्चों को सुनाएं, बच्चों के खातिर, बच्चियों के खातिर वो स्टोरीज की बुक जरूर पढ़ लीजिएगा। मैं इन स्टोरीज में कुछ ओरिजिनल पर्शियन भी सुनाता रहूँगा बाद में, जहाँ पे भी रेलेवेंट हूँ, तो आप एंजॉय करेंगे पर्शियन लिटरेचर को सुनकर भी। आज मैं जो आपको कहानी सुना रहा हूँ वो एक दिलचस्प कहानी है, इस सेंस में कि इंसान इंसान के साथ जब गुफ्तगू करता है या करती हैं तो वो क्या चीज होती है। कितनी बड़ी खुदावंद रब्बुल इज्जत ने हमें नियमत दी है कानून पे कि जो हम स्टोरीज सुन सकते हैं और सुना सकते हैं। लेकिन अंदाजा कीजिए कोई शख्स हैं या अशखास हैं जो किसी भी वजह से सुन नहीं सकते, तो हम कैसे कम्युनिकेट करें। तो ये कहानी एक ऐसे शख्स के बारे में है जो कानों से सुन नहीं सकता, लेकिन बड़ा अच्छा इंसान है। हमेशा ये टाइप के लोग जो हैं जिनकी बिनाई नहीं होती है या सुन नहीं सकते वगैरह वगैरह, ये बहुत ही अच्छे लोग होते हैं, बहुत मीठी आवाज होती है। मैंने बहुत सारे ऐसे देखे हैं
جو نابینا ہیں لیکن ان کی آواز اتنی پاورفل ہوتی ہے. تو بہرحال ایک ایسا شخص تھا کہ جس کو قانون سے سنائی نہیں دیتا تھا. اس کا ایک دوست اس نے سنا کہ وہ بیمار ہو گیا ہے اور ہاسپٹلائز ہو گیا ہے. تو اب یہ بولا ابھی یار بہت افسوس کیا اپنے دل میں اور سوچا کہ یار وہ جا کے اس سے خیریتی دریافت کرے گا چونکہ اس کا دوست ہے. نہیں جائے گا تو دوست غمگین ہو جائے گا, اس کو اچھا نہیں لگے گا. سوال یہ تھا کہ چونکہ اس کو سنائی نہیں دیتی ہے تو وہ جا کے بولے گا کیا, اور اگر اس کا دوست جو بیمار ہے کچھ بولے گا وہ سنے گا نہیں تو پھر کیا ہو. لیکن یہ بڑا سیانہ آدمی تھا, جیسا میں نے بتایا نا, بڑا انٹیلیجنٹ. بیٹے اس نے کہا بھائی کون سی بڑی بات ہے, دیکھو میں اپنے دل میں یہ باتیں کر رہا, میں جا کے بولوں گا السلام علیکم بھائی, وہ ظاہر اس کا جواب تو اور کچھ تو نہیں دے سکتا, وعلیکم السلام ہی کرے گا. دوسرا میں پوچھوں گا بھائی کیسی طبیعت ہے آپ کی, آپ کیسے ہیں, تو اگر تکلیف بھی ہے تو ظاہر مروت میں وہ کہے گا کہ بھائی آپ کی دعا سے ابھی ٹھیک ہو رہا ہوں. تو میں بولوں گا اللہ کا شکر ہے. پھر دوسرا میں اس کے ڈاکٹر کے بارے میں پوچھوں گا کہ بھائی آپ کا کون ڈاکٹر علاج کر رہا ہے, تو وہ بولے گا یار میرا ایک بہترین ڈاکٹر ہے, بہت ہی اچھا ڈاکٹر ہے, میرا علاج کرے گا. میں کہوں گا یار اس کی تو بڑی شہرت سنی ہے, وہ فٹ سے لوگوں کو ٹھیک کرتا ہے. پھر میں پوچھوں گا دوا کیا کھا رہے ہو, ظاہر ہر مریض دوا تو کھاتا ہی ہے, مرض بڑھتا گیا جو دوا کی اگرچہ, تو دوا کون سا کھا رہے ہو, وہ بولے گا اوے بھائی یہ معجون کھا رہا ہوں, یہ طاقت کی دوا, یہ فلانا وہ فلانا, بہترین دوائیاں کھا رہا ہوں. میں کہوں گا یار یہ اتنی اچھی دوائیں ہیں کہ آپ فٹ سے ٹھیک ہو جاؤ گے. تو اسی طرح کی کچھ گفتگو کر کے اور پھر میں چلے آؤں گا, تو اس میں کون سی بڑی بات ہے. خراما روانہ ہوا, ہاسپٹل پہنچا اور اپنے دوست کے پاس جا کے السلام علیکم بولا. سامنے والے دوست نے کہا وعلیکم السلام, ارے بھائی کیسی طبیعت ہے. وہ بیچارہ اس دن کوئی زیادہ ہی بور تھا, طبیعت صحیح نہیں تھی, تو اس نے کہا آؤ بھائی میں مر رہا ہوں. تو اس نے جملہ تیار اس کے لیے کیا تھا, او اللہ کا شکر ہے. اس کے بعد پوچھا آپ کا ڈاکٹر کون ہے بھائی, کون ڈاکٹر علاج کر رہا. اب یہ اس کو غصہ آنے لگا تھا اپنے دوست کو, وہ کہنے لگا ملک الموت, موت کا فرشتہ میرا علاج کر رہا. اور کیا کہنے, سبحان اللہ, آپ کتنے خوش نصیب ہیں, یہ تو ایسے بہترین ڈاکٹر ہیں, اس کا بڑا نام ہے, یہ آپ کو جٹ سے ٹھیک کر دے گا. پھر پوچھتا آپ دوائی کیا کھا رہے ہو. اب آگے سے تپ گیا تھا اس کا دوست, بہت غصے میں آیا تھا, کہنے لگا زہر کھا رہا ہوں, زہر. کہنے لگا واو کیا کہنے بھائی, ایسی دوا نہ پہلے کسی نے سنی ہے نہ آئندہ کوئی سنے گا. یہ وہ دعا ہے جو انسان کو جڑ سے ٹھیک کر دیتا ہے. تو آپ تو فٹافٹ ٹھیک ہو جائیں گے, کوئی پرواہ نہیں کریں, تندرست و توانا ہوں گے, مضبوط ہو کے نکلیں گے, پرواہ نہیں کریں. اچھا میں چلتا ہوں, تو میں دعا کرتا ہوں آپ جلدی ٹھیک ہو جاؤ. وہاں سے نکل گیا, اپنے آپ کو مبارکباد دے رہا, یار کتنا مشکل کام تھا اور میں نے کتنے آسانی سے کیا. کتنا خوش ہوا ہوگا میرا دوست, کتنا خوش ہوا ہوگا. میں نے اس کے تیمارداری کی, اس کو پوچھنے آیا. تو ظاہر انسان جب بیمار ہوتا ہے چاہت ہوتی ہے کوئی آئے پوچھے, تو بہت خوش ہوا ہوگا. یہ کہتے ہوئے مزے سے خراما واپس اپنے گھر گیا.
اور پیچھے جو اس کا دوست تھا بولا یہ میرا دوست تھا یا دشمن تھا یا نادان دوست تھا جو مجھے جو ہے میرے بیماری کو ملٹیپلائی کر کے چلا گیا، کئی گنا اضافہ کر کے چلا گیا۔ یہ دلچسپ کہانی ہے، اس کو انگریزی میں کہتے ہیں ڈائلاگ آف دا ڈیف۔ میں نے پچھلے ویڈیوز میں بھی غالباً کئی بار اس کا ذکر کیا ہے، ڈائلاگ آف دا ڈیف۔ جب دو باتیں کر رہے ہوں تو یا ایسی باتیں کریں جو دونوں کے لیے قابل فہم نہیں ہے، کوئی کسی کو سمجھ نہیں رہا، یہ بھی پاسبل ہے، یا تو اس طرح باتیں کر رہے ہوں کہ بیک وقت دونوں بول دونوں رہے ہیں، سن کوئی بھی نہیں رہا، وہ اپنی ہی باتیں بولنے میں انٹرسٹڈ ہے، سننے میں کم انٹرسٹڈ ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے اسی سے ہی بہت بڑی بڑی مس انڈرسٹینڈنگز پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور یا یہ ہوتا ہے کہ کوئی سن رہے ہوتے ہیں تو ہم آلریڈی اپنے ذہن میں آگے ہمیں کیا بولنا ہے اس کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں اور گن لوڈ کر رہے ہوتے ہیں، نیکسٹ ہمیں بولنا کیا ہے۔ اور اگر یہ کوئی تلخی کی گفتگو ہو رہی ہے تو پھر تو کیا کہنا، کسی نے نہیں سننا ہے، بس صرف سنانا ہے، اور وہ بھی کھرے کھرے۔ جب اس نیت سے انسان ایک دوسرے سے گفتگو کرے کہ آپ کو کھرے کھرے سنانا ہے سامنے والے کو، تو یہ ڈائلاگ آف دا ڈیف کے علاوہ اور کیا ہو سکتا، دوسرے کو انوائے کرنے کے علاوہ کیا ہو سکتا۔ یہ ورسٹ سیناریو۔ گڈ سیناریو میں دو لوگ جب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، ایک کچھ بول رہے ہوتے ہیں تو دوسرا جواب دے رہے ہوتے ہیں، پھر جواب دینے کے بعد کوئی سوال کر رہے ہوتے ہیں، دونوں ٹھہراؤ کے ساتھ، وقفے کے ساتھ سن کر کیا کہہ رہے ہیں آرام سے سن کر، اس کو کہتے ہیں کمپیشنیٹ لسننگ۔ جو کیا کہہ رہا ہے ٹو مچ انٹرپریٹیشن کے بغیر، ٹو مچ مس ریڈنگ کے بغیر، چونکہ ہم کہتے ہیں کیوں کہہ رہا ہے یہ، ایسا کیوں بولا، تو آپ اس کا جواب پھر کچھ پتھر سے دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ نیگیٹو گفتگو کی بات کر رہا ہوں۔ اچھے گفتگو کرنے والے کیا سوچتے ہیں، یار بڑی دلچسپ باتیں ہیں، یار وہ اتنا انٹرسٹ لے رہا تھا میرے معاملے میں اور اپنی باتیں سنا رہے تھے، شیئر کر رہے تھے۔ تو دو فرینڈس آپس میں بیٹھتے ہیں تو یہی ہوتا ہے، باتیں شیئر کرتے ہیں، یہ نہیں کہ ایک ہی اپنی کہانی سنا رہے ہیں، دوسرے بھی سنا رہے ہیں، لیکن دونوں ایک دوسرے کو سنتے ہوئے، ایک دوسرے کی باتوں کو انجوائے کرتے ہوئے، اس کے اندر سینس آف ہیومر کا مرچ مسالہ ڈالتے ہوئے ایک پاورفل گفتگو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے گفتگو کا کیا کہنا، آپ نے اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے ہم جدا ہی نہیں ہونا چاہتے، جی چاہتا بس ان کو سنتے رہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ جب ہم گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو گھڑیاں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جلدی میں ہوتے ہیں الگ ہونے کے لیے۔ اپنے آپ سے پوچھ لیجئے گا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ آپ کے ساتھ لوگ اور زیادہ بیٹھنا چاہتے ہیں، آپ کے بچے بچیاں آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کہتے ہیں امی ابو اور کچھ سناؤ، اور کیا دیکھا اور کیا سنا، ہمیں اور سننا آپ سے بولتے ہیں، یا آپ کے پاس سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دادا دادی ہیں، نانا نانی ہیں، ان کے ساتھ بچوں کا رویہ کیا ہوتا ہے۔ بائی دا وے، یہ ایک حقیقت ہے جو سننے والے ہیں آپ تمام ایگری کریں گے کہ ویری جنرلی، ایکسیپشنز اپارٹ، ویری جنرلی بچے بچیاں، نانا نانی، دادا دادی کے ساتھ ان کا ایک بہترین ٹائم گزرتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ جو ہے یہ دو اہم وجوہات ہوتی ہیں۔ پہلی بات، ویری جنرلی بزرگ لوگوں کے پاس صبر بڑی چیز ہوتی ہے، ان کے پاس صبر کا ایسٹ ہوتا ہے، چونکہ اس عمر تک آنے تک وہ اتنے اوور ایکٹیو نہیں، ان میں ٹھہراؤ ہے۔
بچوں اور بچیوں کو سنتے ہیں. اچھا بیٹا اور کیا ہوا, ادھر کیا ہوا, کم بولتے ہیں زیادہ سنتے ہیں. اور بچوں کو کیا چاہیے, ان کے مقابلے میں ویری جنرلی پیرنٹس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس سوٹ کیسز بڑی نصیحتیں, ایڈوائسز, ڈوز اینڈ ڈونٹس کا ایک انبار ہے, ایک جو ہے نا اسٹال ہے جو آپ ویری جنرس 24 گھنٹے یوز کرتے ہیں. وقت بے وقت جا بے جہاں منہ بند رکھنے کی ضرورت ہے, تھوڑا ان کو کرنے یا بولنے کی ضرورت. ہر بات یہ نہیں کہو, ایسا نہیں بول رہا تھا, یہ برا ہے, یہ اچھا ہے. 24 گھنٹے جب آپ ڈکٹیٹ کرنے لگتے ہیں کسی انسان کے لیے, بچے چھوڑتے ہیں, کسی انسان کے لیے اس صحبت میں جوائن نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میں ہمیشہ اپنے بہت سارے ٹاکس میں یہ بولتا آیا ہوں, کوشش کریں نصیحتیں کم کریں. آپ میں سے کوئی بھی ہیں, کتنے بھی لرنڈ ہیں, لیس لرنڈ ہیں, نصیحتیں بچوں کو کم کریں. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں کریں, میں صرف یہ بول رہا ہوں جا بجا, جا بے جا, وقت بے وقت, ہر وقت نصیحتیں نہیں کریں. اس ڈیڈلی یہ کیا کرتا ہوں کو بلنٹ کرتا ہے. ایک وقت تک آپ کی کچھ باتیں اثر رکھ سکتی ہیں, اس کے بعد وہ ساری باتیں بے اثر ہو جاتی, وہ بلنٹ ہو جاتی. کتنے پیرنٹس مجھ سے باتیں, اور زندگی میں بہت سارے لوگ یہی کہتے ہیں بچے ضدی ہوتے ہیں, سنتے نہیں. میں تو ان پر رحم کہتا ہوں کتنا سنیں, کتنا سنیں. آپ ان کو 10 منٹ 15 منٹ کسی دن ون سائڈڈ بولنے دیں اور آپ سنتے رہیں, دیکھیں کہ آپ سن سکتے ہیں نہیں. میرا چیلنج ہے آپ کو 5 سے 10 منٹ بولے بغیر بچوں کی باتیں سنیں اور آپ دیکھ لیں آپ کیا محسوس کریں. ٹھیک ہے نا, دم گھٹے گا آپ کا. بچوں کے ساتھ بیچاروں کے ساتھ ہر وقت یہی ہے, نصیحتیں. بہت ساری چیزیں ہم نصیحتوں کے فارم, نصیحت کرنا ہو تو ایک ڈفرینٹ فارم میں, کوشچننگ فارم میں ہم کر سکتے ہیں, اسٹوری فارم میں کر سکتے ہیں, اور کئی طریقوں سے وہی بات جو ہم نصیحت کرنا چاہتے ہیں کئی اور طریقوں سے بھی سنایا جا سکتا ہے. ڈائریکٹ نصیحتیں, ہر وقت نصیحتیں. بچے اگر اس سے اکتا نہ جائیں تو میں تو حیران ہوں, تو میرے لیے بچے نہیں ہوں, نیچر کو ڈیفائی کر رہے ہوتے ہیں. اور اسی وجہ سے میں یقین سے یہ کہتا ہوں کہ بہت سارے بریلین بچے, ڈائمنڈ, گولڈ, جو نا اس قدر پاورفل بچے جو بہت ہی اچھے بچے بن سکتے ہیں اور بن رہے ہوتے ہیں, محض ماں باپ, ان کے بزرگ, کیئر گیورز وقت بے وقت جا بے جا ان پر تنقید کے ذریعے, ان پر نیگیٹو کمنٹری کے ذریعے, ان کو بہت زیادہ بول کر بلنٹ بنا رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ بڑوں کے ساتھ بھی درست ہے اور بچوں کے ساتھ بھی درست ہے, بچیوں کے ساتھ بھی درست ہے کہ جب ہم بول رہے ہوتے ہیں یا کوئی بول رہا ہوتا ہے یا بول رہی ہوتی ہے تو ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے, سننا بہت ضروری ہے. ہمیشہ ان کے جملے کے اوپر آدھا جملہ بول رہے ہوتے ہیں تو اس پر جمپ کرنا یہ ڈائلاگ کو کل کرتا ہے. یا جس کو میں بولتا ہوں کنفرنٹیشنل لینگویج, یعنی کنفرنٹیشنل لینگویج یہ ہوتی ہے جو ہے آدھا جملہ بولے اس کو ڈینائی کیا, اس پر تنقید کیا, اس کو برا بھلا کہا, اس کو کہا یہ غلط ہے. بولنے ہی پورا جملہ نہیں دیا نا, آپ تو پورا سمجھے ہی نہیں. یہ بڑوں میں بھی ہے, بچوں کے ساتھ بھی ہے, لڑکوں کے ساتھ بھی ہے, لڑکیوں کے ساتھ بھی ہے. تو یہ بھولنے نہ دینا, کمپیشنیٹ لسننگ کہتے ہیں, شفقت کے ساتھ, محبت کے ساتھ
रेस्पेक्ट के साथ लोगों को सुनना चाहिए. चाहे आपको गालियां भी कोई ना दे, उसको भी सुनना चाहिए. वो बोलने दे, कितना बोलेंगे गालियां, सुनने दें, फिर आप अपनी बारी लें. आप जिंदगी में जीत जाएंगे. लोग जिंदगी में कदर करेंगे. यार मैं इतना बोला, सामने से उसने उसका कोई जवाब नहीं दिया, बर्दाश्त किया. लॉन्ग रन में जो बर्दाश्त करते हैं वही जीते हैं, वो देविन. ठीक है ना. इसलिए हम कहते हैं सब्र करने वालों के साथ खुदा होता है. तो इसका मतलब यही है कि सब्र का अजर, रिवॉर्ड बहुत पावरफुल होता है. तो इसलिए डायलॉग ऑफ द डेफ नहीं होना चाहिए. जैसा हमने आज के इस कहानी में सुना कि एक बोल ही जा रहा है, दूसरा डेफ सुनता ही नहीं, और फिर वक्त बे वक्त जंप करना शुरू कर दिया बोलने के लिए. ये बहुत ही आम सबक है. क्या कह रहे हैं उसको समझ के, कर नहीं समझ रहे हैं रिपीट करो. सॉरी ये हिस्सा नहीं समझ में आया, आपने लास्ट जुमला बोला था वो मेरी समझ में आया, क्या प्लीज आप रिपीट करेंगे. उनसे रिपीट करवा के वो अभी समझे. और बाज़ औक़ात अच्छे लोग क्या करते हैं, अगर कोई सीरियस डिस्कशन हो, कोई अहम बात हो, तो वो रिपीट करते हैं. चले मुझे रिपीट करने दे. बहुत सारे ऑफिस में ऐसा होता है, आपने देखा होगा. आपने कोई फोन नंबर दिया, सामने वाले कहते हैं जी लेट मी रिपीट इफ आई हैव करेक्टली जोटेड डाउन योर फोन नंबर. वो रिपीट करते हैं, कंफर्म करते हैं कि मैंने सही किया कि नहीं. ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है राइट इंफॉर्मेशन राइट टाइम पे जॉट डाउन करने का. बहुत मर्तबा हमने देखा है जबानी जब वर्ड्स बोलते हैं और हम लोग नोट करते हैं तो 19-20 हो ही जाता है, पर्टिकुलरली टेलीफोन नंबर्स में. तो वो जरूरी है कि किसी से भी हम बात करें, पर्टिकुलरली टेक्निकल चीजों में रिपीट करवा के कंफर्म करने के हद तक हमें करना चाहिए, और वो इंफॉर्मेशन फ्लो मीनिंगफुल हो जाता है, एक्यूरेसी बढ़ जाती है. तो ये इंसानी जिंदगी का डेली एवरीडे की जरूरत की चीज है. मैं इसको ऐसे नहीं चुना हूँ, बहुत सोच समझ कर चुना हूँ. मैं लोगों को ऑब्जर्व करता हूँ अपने अराउंड में, मेरी जिंदगी में लंबे अरसे तक मैं पढ़ाया भी बहुत, लेक्चर्स भी बहुत दिया, पेरेंट्स के साथ सेशंस किए, दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज में यंगस्टर्स के साथ किए. तो मैं अक्सर बेशतर मेरे ऑब्जर्वेशन में यही आता है कि एक सुनने की सलाहियत जो है वो हर शख्स में ऑटोमेटिकली नहीं होती. थोड़ा बहुत हम सबको अपने आप को ट्रेन करना पड़ता. मैं बचपन में बहुत ही इस सिलसिले में बदनाम था. मैं पहले ही बोल चुका हूँ एक दफा. बचपन में बहुत ज्यादा मैं जल्दी जल्दी बोलता था, कोई भी बोलो पूरा करने नहीं देना. कुछ लोगों ने मुझ पे तनकीद किया, कुछ लोगों ने पॉइंट आउट किया. आहिस्ता आहिस्ता फिर बहुत सारे राइटर्स की किताबें पढ़ी लिसनिंग पे, तब जाके कुछ सेल्फ कॉन्शियस हो गए. लेकिन ये आदत खत्म नहीं हुई, मेरे अंदर अब भी है. कभी कभार, बल्कि अक्सर व बेशतर इंटरप्ट करता हूँ, लेकिन फर्क ये है कि मैं कॉन्शियस किया, फिर मैंने उनको पूरा बोलने नहीं दिया. यार मैं सॉरी बोलता हूँ यार, आप मेरे ख्याल मैंने इंटरप्ट किया, आप पूरा करें प्लीज, सॉरी. तो इंसान इंसान है, खता का पुतला है, लेकिन इस पुतले को हम और बेहतर कर सकते. खताएं हैं, कबूल करना पड़ता है, कोई बात नहीं, हर इंसान के अंदर. लेकिन इम्प्रूव करना एवरीडे, हर वाक़े में, कहीं पे भी बोलते वक्त, सुनते वक्त बेहतर करना हमारे अपने आप में बेहतर है. और इस तरह हम एक बेहतर एनवायरनमेंट, घरों में, घर से बाहर हमसायों में, कम्युनिटी में एक बेहतर माहौल बिल्ड हम कर सकते हैं इस तरह. थैंक यू वेरी मच. मुझे उम्मीद है आपने एंजॉय किया होगा. आप इसके बेसिस पे और स्टोरीज, अपने स्टोरीज याद कर सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं. बच्चों को इस तरह से, इस तरीके से बोलने की कैपेसिटी बिल्डिंग कर सकते हैं, कैसे अच्छा गुफ्तगू करने वाले बने. तो इसी तरह तालीम दे सकते हैं, खेल खेल में शीरीनी के साथ, मिठास के साथ, उनको रुलाए बगैर
जो है ना एक मजे के सूरत में ये चीजें हम कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच आपके सुनने का इस वीडियो को। मुझे उम्मीद है कि आपने इस जानम खां की टीवी चैनल को सब्सक्राइब किया होगा और बेल आइकॉन दबाया होगा ताकि आपको इस किस्म की इंटरेस्टिंग नई नई स्टोरीज, नई नई वीडियोस आपको मिलते रहें। तकरीबन 50 से ऊपर वीडियोस मेरी हो चुकी हैं और ये ज़िंदगी के बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट डायमेंशंस के बारे में थॉट्स आप साथ शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि जिस तरह मेरी ज़िंदगी में बहुत खुशियाँ मिली हैं इनसे, आपकी ज़िंदगी में भी और ज़्यादा खुशियाँ आ जाएं। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन। नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। इस तरह की एक दिलचस्प स्टोरीज और आगे मैं बताने वाला हूँ। थैंक यू वेरी मच। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।